अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, नेशनल सेविंग के हवाले से आप लोगों के साथ अहम तरीन इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स इस यूट्यूब चैनल पे और इस फेसबुक पेज पे हम शेयर करते हैं। साथ हमारा फेसबुक ग्रुप भी है जिसमें हमारी कोशिश होती है कि ताज़ा तरीन जितनी भी इंफॉर्मेशन नेशनल सेविंग के हवाले से जुड़े जितने भी इसमें सरमायाकारी की स्कीमें हैं या दूसरे प्राइवेट बैंक जिसमें माइक्रो फाइनेंस भी आ जाते हैं, माइक्रो फाइनेंस बैंक और दीगर जो प्राइवेट बैंक्स हैं, उनमें भी आप मुख्तलिफ स्कीमों में इन्वेस्ट करके अच्छा प्रॉफिट हासिल कर सकते हैं। मेरी कोशिश है कि मैं आप लोगों तक ए टू जी सही इन्फॉर्मेशन पहुंचाऊं। ज़्यादातर यूट्यूब के ऊपर और फेसबुक के ऊपर झूठी और फेक न्यूज़ फैलाई जाती हैं, स्पेशली प्रॉफिट्स के हवाले से, और सही गाइड कोई नहीं करता। मैं इसलिए कोशिश कर रहा हूँ फेसबुक के ऊपर भी और यूट्यूब के ऊपर भी। मेरी कोशिश है, मेरे और भी काफ़ी सारे यूट्यूब चैनल हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं उनसे अच्छी अर्निंग कर लेता हूँ, लेकिन यहाँ पे मेरा मकसद है कि आप लोगों तक सिर्फ सही इन्फॉर्मेशन पहुँचे। अब इंटरनेट आपको पता है कि काफ़ी दिनों से डाउन जा रहा है, उसके बावजूद भी मेरी कोशिश है कि मैं डेली बेस पे एक आधी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँ, ताकि जो ताज़ा तरीन अपडेट्स आ रही हैं, जो ताज़ा तरीन प्रॉफिट रेट्स जो हुकूमत की तरफ से अभी हमें दिए जा रहे हैं, तो उसके ऊपर आप तक जो है सही इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जाए, क्योंकि फ़ेक इन्फॉर्मेशन इस वक्त ज़्यादा मार्केट में चल रही होती है। तो हम कोशिश करेंगे आप लोगों तक सही इन्फॉर्मेशन पहुंचाते रहें। जिस फेसबुक पेज पे या ग्रुप में अगर आप मुझे देख रहे हैं तो आप इसको ज्वाइन करें, लाइक करें। अगर यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप तक हमारी नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पहुंचती रहें। दोस्तों, यहाँ पे ये मेरी एक स्टार्टिंग में रिक्वेस्ट थी, लेकिन यहाँ पे कुछ लोगों के सवालात हैं कि इस वक्त हमें नेशनल सेविंग में इन्वेस्ट करना चाहिए या प्राइवेट बैंक जिनके प्रॉफिट रेट्स अभी आपको पता है कि ज़्यादा मिल रहे हैं। प्राइवेट बैंकों के या माइक्रो फाइनेंस बैंक जिसे कह सकते हैं आप, उनके जो प्रॉफिट रेट्स हैं मुख्तलिफ सर्टिफिकेट्स पे या जो बचत स्कीमें उनकी 22.5% तक हैं, जिसमें यू बैंक और खुशहाली बैंक की तरफ से कुछ ऐसी स्कीमें हैं जिनके ऊपर 22.5% तक का प्रॉफिट दिया जा रहा है, जो कि 1875 रुपये माहाना बनते हैं। और अगर सालाना देखें तो 22,500 है, लेकिन इसमें टैक्स कटा के 15% के साथ तकरीबन 281-82 रुपये इसमें से कट हो जाते हैं, और 1600 के करीब ये प्रॉफिट रेट्स जो हैं हर महीने मिलते हैं। तो इतने प्रॉफिट रेट्स अगर हम कंपेयर करें नेशनल सेविंग के साथ, तो ये शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट जो है मिलते जुलते तकरीबन 1.5% का फ़र्क है नेशनल सेविंग का। तो यहाँ पे लोगों के जो सवालात हैं कि हमें किस में इन्वेस्ट करना चाहिए, तो इस वक्त भाई जो इन्वेस्टमेंट है वो बेहतरीन चल रही है खुशहाली बैंक और जो यू बैंक है। यहाँ पे इनकी सिक्योरिटी के हवाले से मैंने काफ़ी वीडियोस पहले शेयर की हैं। ये बैंक जो हैं ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के साथ मिल के काम कर रहे हैं, यानी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की सरपरस्ती में काम करते हैं। इनको मैनेज करने वाला स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ही है। अगर आप स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पे जाते हैं तो वहाँ पे तकरीबन 150 के करीब जो बैंक हैं पाकिस्तान में, जो मुख्तलिफ छोटे बड़े बैंक जो हैं वो काम कर रहे हैं, तो उनमें ये बैंक भी आपको नज़र आएंगे। तो मज़ीद इस हवाले से मैं एक वीडियो भी शेयर कर दूंगा, लिस्ट पूरी आपको दिखा दूंगा इन बैंकों के हवाले से। दूसरा ये कि नेशनल सेविंग में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो डेफिनेटली इसके अपने फ़ायदे हैं। सिक्योरिटी के हवाले से ये हुकूमत की सरपरस्ती में इसकी सारी जो ज़ामिन हैं वो हुकूमत पाकिस्तान है। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से ये जो नेशनल सेविंग स्कीम्स हैं ये जारी की गई थी और अब तक ये चल रही हैं। तो इसके ऊपर आपको ये चाहिए कि अगर आप दिली सुकून चाहते हैं, कल्बी सुकून, कि भाई हमारी जो हार्ड अर्न मनी है वो महफूज रहे और टेंशन कोई ना हो, तो फिर उस हवाले से जो है आपको नेशनल सेविंग जो है वो बहुत ज़बरदस्त है, और सिक्योरिटी के हवाले से उसकी कोई दूसरी राय नहीं हो सकती। आप उसमें इन्वेस्ट करें, 1-1.5% प्रॉफिट कम है, वो भी आने वाले टाइम पे मुमकिन है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान नई मॉनेटरी पॉलिसी जो अनाउंस करने जा रहा है अगले महीने, तो उसके बाद हो सकता है कि ये 1-2% जो है मज़ीद जो नेशनल सेविंग के प्रॉफिट रेट्स हैं इनमें भी इजाफा हो, स्पेशली शॉर्ट टर्म में और दीगर जो बचत स्कीमें हैं। लेकिन अगर यहाँ पे देखें जो बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट है, ये पेंशनर हैं, ये शोधा फैमिली वेलफेयर अकाउंट है,
وہاں پہ پرافٹ ریٹ ابھی بہت کم ہے. تو جو لوگ وہاں پہ انویسٹ کر کے بیٹھے ہیں ان کو یا تو چاہیے کہ وہ شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹ کی طرف آ جائیں یا پھر پرائیویٹ بینکوں کی طرف آ جائیں. پرائیویٹ بینکوں میں بھی کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے کہ کوئی آپ کو وہاں پہ کوئی 2-4% اگر کوئی ٹینشن ہو، ٹینشن وہاں پہ بھی کوئی نہیں ہوتی. باقاعدہ یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے ان کو لائسنس دیا جاتا ہے، ان کے اتنے ایسٹس ہوتے ہیں تو یہ جو ہے لائسنس حاصل کر پاتے ہیں. جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جو شرائط ہیں ان کو پورا کر کے ہی آگے آتے ہیں. تو اس لیے ٹینشن کی کوئی بات نہیں، لیکن پھر بھی آپ اپنی تسلی کے لیے نیشنل سیونگ کو ہی چوز کریں. اور اگر آپ ڈیفینیٹلی شارٹ ٹرم کے لیے جا رہے ہیں، تھوڑے ٹائم کے لیے، تو آپ ان بینکوں میں بھی انویسٹ کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ اگر ہم دوسرے جو پرائیویٹ بینک یا کمرشل بینک ہیں، جو مائکرو فنانس بینک، ان کو اگر دیکھیں تو ابھی پچھلی میں نے ایک رپورٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی تھی کہ جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے اوپر یہ ان کی لسٹ، ان میں سے سب سے زیادہ جو بزنس کیا ہے وہ اس بینک نے کیا ہے. جو یو بینک ہے، اس کے پچھلے سال 2022 میں جو ایسٹ سے تھے تقریباً 96 ارب یا اس طرح کچھ 95-96 ارب کے قریب تھے، جو کہ اب بڑھ کے 210 سے بھی زیادہ ہو چکے ہیں. 210 ارب سے بھی اتنا زیادہ اس میں لوگوں نے انویسٹ کیا ہے. اور اگر دیکھیں تو اس کے جو شیئرز کی قیمت تھی جو پہلے 3 روپے تھی، اب 6 روپے تک جا چکی ہے. تو اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ لوگ اس پہ کتنا ٹرسٹ کر رہے ہیں. باقی آپ جو ہے اپنی تسلی کریں، تحقیق کریں، اس کے بعد آپ اس میں انویسٹ کریں. میں جسٹ آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پہ مختلف پروجیکٹس جو ہیں یا مختلف جو اسکیمیں ہیں شیئر کرتا ہوں، اور اس کا سراسر مقصد یہی ہوتا ہے. آپ لوگ مجھے موسٹلی یہ میری جو ویڈیوز دیکھتے ہیں وہ اسکرین ریکارڈڈ ہوتی ہیں، تو یہ میرا پارٹ ٹائم کام ہے. لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ جو لوگ جہاں پہ جو اچھی انفارمیشن چاہتے ہیں وہ ہم ساتھ مل کے چلیں. آپ کے جو اچھے کمنٹس ہوتے ہیں ان کو بھی میں ساتھ لے کے چلتا ہوں. آپ کو اس کے حوالے سے کوئی انفارمیشن نیشنل سیونگ کے حوالے سے چاہیے ہو، یا دوسری بچت اسکیموں کے حوالے سے، یا دیگر جو ہمارے پینشنر یا سرکاری حضرات ہیں جو مختلف انفارمیشن چاہتے ہیں، آنے والے ٹائم پہ میں ان کے حوالے سے بھی ایک حصہ جو ہے شامل کروں گا. یہ نیشنل سیونگ کی کچھ اپڈیٹس ابھی رہتی ہیں، کچھ جو پرافٹ ریٹس ہیں ہم نے کیلکولیٹ کرنے ہیں. اس کے بعد ہم انشاءاللہ تعالی جو ہمارے سرکاری ملازمین ہیں یا پینشنرز ہیں، ان سب لوگوں کے لیے جو تازہ ترین مارکیٹ میں اپڈیٹس آ رہی ہوتی ہیں یا حکومت کی طرف سے آ رہی ہوتی ہیں، وہ ساری ہم شامل کرتے رہیں گے. میری کوشش ہوتی ہے کہ صرف اتھینٹک چیزیں جو ہیں وہ شیئر کریں. تو آپ لوگ جو ہیں اب یہاں پہ اس ویڈیو کو ہم ختم کرتے ہیں، کنکلوڈ کرتے ہیں. اگر تو آپ لوگ سیفٹی اور سیکیورٹی، دلی سکون چاہتے ہیں تو نیشنل سیونگ میں آپ انویسٹ کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ زیادہ تھوڑا سا پرافٹ ملے، ڈیفینیٹلی اس میں رسک تو نہیں ہے، کچھ بھی نہیں. کوئی میری رائے ذاتی، لیکن یہ میں آپ سے کہوں گا یہ میری ذاتی رائے ہے، میں کوئی فائنینشیل ایڈوائزر نہیں ہوں. جسٹ آپ کو جو انفارمیشن ڈیٹا بیس پہ جو انفارمیشن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اس کے مطابق کوئی ٹینشن نہیں ہے ان بینکوں میں بھی انویسٹ کرنے کی. کافی سارے لوگ کہتے ہیں کہ یار پیسے لے کے بھاگ جائیں گے، تو پاکستان کی کوئی ایسی بینکنگ کی کوئی ایسی ہسٹری نہیں ہے کہ کوئی بینک پیسے لے کے بھاگ گیا ہو. ہاں کچھ ایسی اسکیمیں آتی ہیں جو پرائیویٹ ہوتی ہیں جو لوگوں کے پیسے لے کے بھاگتی ہیں، تو اس لیے آپ تسلی سے اگر کرنا چاہیں تو ان میں بھی انویسٹ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ دلی سکون چاہتے ہیں تو پھر وہی ہے کہ نیشنل سیونگ میں انویسٹ کریں. مزید آج ہم انشاءاللہ تعالی ایک ویڈیو شیئر کریں گے کیلکولیشن کے حوالے سے. مختلف لوگوں کی جو ڈیمانڈ ہے کہ پرافٹ ریٹس کے حوالے سے ہمیں کیلکولیٹ کر کے بتایا جائے، تو میری کوشش ہوتی ہے جو آپ کے کمنٹس آتے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے یہاں پہ ہم ویڈیوز شیئر کرتے رہیں. تو اس کے لیے بھی کوشش کریں گے آپ لوگوں تک وہ ویڈیو بھی پہنچائیں. تو آپ کے اگر کوئی سوال ہوں، کمنٹ کرنا چاہیں اس ویڈیو کے نیچے، لازمی کریں. فیس بک پیج پہ اگر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، پیج کو لازمی فالو کریں. اور یوٹیوب چینل پہ دیکھ رہے ہیں تو یوٹیوب چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کریں. انشاءاللہ اس طرح کی مفید اور انفارمیٹیو ویڈیوز ہم آپ لوگوں کے لیے شیئر کرتے رہیں گے. اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.